जिस घर में सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिर रुसुलिही व क़ालू समिअना व असैना غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين। ये आयतें 3 दिन तक लगातार पढ़ी जाएंगी। नामुमकिन है कि वहाँ शैतान का गुजर हो। ये रात की तमाम अफवाहों और तमाम बलाओं से बचाती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आयत मुझे अर्श के खजाने से मिली है, तुम इन्हें सीखो और अपने बच्चों को भी सिखाओ।